अस्सलाम वालेकुम अहबाब। इस वक्त चाइना और इंडिया के दरमियान जो चल रहा है वो आपको मीडिया पे नजर नहीं आएगा। जो मेन मीडिया चाइना का है वो सिर्फ ये कह रहा है कि हमारी हिंदुस्तान के साथ कुछ मुसालहत हो गई। इससे ज्यादा वो कोई डिटेल नहीं देते और इससे ज्यादा वो कोई बात नहीं करते। चाइनीज जो इस वक्त चाइनीज प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट शी, वो बेसिकली एक इंजीनियर है जो कि सियासत में आया, और वो बंदा बहुत कम बात करता, वो बोलता ही बहुत कम है। उसके एक्सप्रेशन से भी पता नहीं चलता कि ये बंदा खुश है या ये। दूसरी बात ये है कि चाइना के अंदर जो डिसीजंस मेकिंग है वो एक इंसान नहीं करता, वो मशवरे से एक उनकी जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना है जिसको सीपीसी कहते हैं, वो उसमें ज्यादातर लोग बड़ी उम्र के हैं। कई कुछ उनमें ऐसे भी हैं जो वो माओ जेतुंग के हम के पुराने साथी थे, कुछ उनके, यानी वो लोग हैं जो नजरियाती तौर पर वो सारे नजरियाती लोग हैं और वो मिल के फैसला करते हैं। एक अकेला प्रेसिडेंट शी का ये डिसीजन नहीं होता। अगर आप देखें तो ये चाइना वो मुल्क है जो सारी दुनिया के साथ कारोबार करता है, और कारोबारी आदमी कभी किसी के साथ लड़ के राजी नहीं है, जैसा कि आपने पाकिस्तान में देखा होगा। चाइना का इंडिया पे चढ़ आना एक बहुत बड़ी बात है, ये मॉडर्न टाइम का एक मिरेकल है, ये एक मोजज़ा है। आप कह सकते हैं कि चाइना जैसा मुल्क जो किसी से लड़ाई नहीं करता इंडिया पे चढ़ा है। चाइना की चढ़ाई ने हमें हिंदुस्तान का चेहरा एक दफा फिर, मौजूदा जो हमारी यंग जनरेशन है जिसने इंडिया का सही चेहरा नहीं देखा हुआ था, जो बॉलीवुड से बहुत इम्प्रेस थी, अल्लाह की मेहरबानी से इंडिया का चेहरा बहुत बुरी तरह बेनकाब हुआ। हम सबको ये पता चला कि हिंदुस्तान का मोटो ये है कि या झूठ तेरा ही आसरा। यानी कि सिवाय झूठ के इनके पल्ले वाकई कुछ नहीं है। एटम बम का भी कोई कंफर्म नहीं है कि वो चलने वाला है या वो बॉलीवुड स्टाइल है, क्योंकि जैसे ही चाइना ने चढ़ाई की, मोदी का एटम बम कहीं गुम हो गया, उसके बाद कोई जिक्र नहीं आया कहीं पर। पाकिस्तान के साथ तो अक्सर फरमाया करते हैं ना कि जी हम एटम बम भी हमारे पास है, लेकिन जब से चाइना आया है कोई मोदी के मुंह से कोई इस तरह की बात सुनी नहीं, बल्कि मोदी के मुंह से कोई भी बात नहीं सुनी सिवाय इसके कि उसने फौरन ऐलान कर दिया कि चाइना तो यहाँ आया ही नहीं जी, चाइना तो अपने ही इलाके में है। जब लोगों ने उससे पूछा कि ये जो 20 फौजी हैं ये लोग इन्होंने क्या खुदकुशी की, तो मोदी ने इसमें कोई जवाब नहीं दिया। इंडियन मीडिया की अगर आप बात सुनते हैं तो उसके मुताबिक तो चाइना की टांगें कांप रही हैं और चाइना भागा भागा वापस जा रहा है। उसको एहसास हुआ है कि हमने बहुत बड़ी गलती कर ली कि इंडिया जैसे बहादुर और मजबूत मुल्क पे हमने हमला किया, क्योंकि हिंदुस्तान तो अकेला नहीं है। इंडियन मीडिया के मुताबिक अमेरिका, बरतानिया, रशिया, फ्रांस सारे हाथ बांध के मोदी के दरवाजे पे खड़े हैं कि कब इनका हुक्म हो और हम आगे बढ़कर चाइना की ईंट से ईंट बजा दें। और मोदी साहब ये हैं कि वो चूंकि योगा में मसरूफ हैं, इसलिए उनके पास टाइम ही नहीं है कि वो इन अमेरिका बरतानिया को बता सकें कि जी किस वक्त तुमने चाइना की ईंट से ईंट बजानी है। तो अगर आप इंडियन मीडिया की सुनेंगे तो आप बस ये समझ लें कि बॉलीवुड की एक फिल्म चल रही है। ठीक है, तो इस बात को अब समराइज यूं किया जा सकता है कि अगर चाइनीज मीडिया है तो वो बोलता नहीं है, इंडियन मीडिया है तो वो चुप नहीं करता, और जो बोलता है सिवाय झूठ के कुछ नहीं बोलता। तो हकीकत क्या है? हकीकत जानने के लिए आपको कुछ एक्सपर्ट्स की बात सुननी पड़ती है जो कि इंडियन ही एक्सपर्ट्स हैं। दो लोग जहन में आते हैं, एक कर्नल रिटायर्ड अजय शुक्ला है और एक कर्नल रिटायर्ड प्रवीण सानी है। आपको इन दोनों का सोशल मीडिया पे इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। कर्नल अजय शुक्ला के ट्वीट्स आते रहते हैं और ये लिखते हैं उसमें, इंडियन मीडिया में लिखते हैं। एक्चुअली ये डिफेंस एक्सपर्ट हैं, इंटरनेशनल मीडिया में ज़्यादा लिखते हैं, इंग्लिश में ज़्यादा लिखते हैं। और कर्नल प्रवीण सानी का अपना अपना सोशल मीडिया चैनल है, फोर्स मैगजीन के नाम से।
وہاں پر آپ کو ان کی ویڈیوز جو ہیں وہ اور ان کی وقتاً فوقتاً ملتی رہتی ہیں، بڑا فیئر انالیسس کرتے ہیں۔ ہندوستانی ایکسپرٹ کی بات سننے سے، فیئر بات سننے سے ہی آپ کو پتا چلے گا کہ ہندوستان کے اصل حالات کیا ہیں۔ دراصل ہندوستان نے شکست تسلیم کر لی ہے۔ آپ ان دونوں کی بات سن لیں، آپ کو پتا چلے گا کہ یہ محب وطن ہندوستانی ہیں، یہ دونوں یہ نہیں چاہتے کہ چائنا جیتے اور ہندوستان کی سبکی ہو، لیکن یہ لوگ جھوٹ نہیں بولتے۔ یہ فرق ہے ان کا کہ یہ لوگ دونوں چونکہ انٹرنیشنل میڈیا سے ان کا تعلق ہے، ڈیفنس کے ایکسپرٹس ہیں اور ان کی ریپوٹیشن انٹرنیشنل لیول کی ہیں، اس لیے یہ لوگ وہ کام نہیں کر رہے جو کہ ریپبلک ٹی وی، زی ٹی وی اور یہ لوگ جو کام کر رہے ہیں، اپنا ارناب گوسوامی جیسے لوگ، یہ وہ لوگ نہیں ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو پراپر ایکسپرٹس ہیں، جو فوج میں سرو بھی کر چکے ہیں، انڈین فوج میں، جو پڑھے لکھے بھی ہیں، جو انٹرنیشنل جن کی بات کو انٹرنیشنلی وزن دیا جاتا ہے، اور جن کی بات سن کے آپ کو پتا چلے گا کہ یہ فیکچول بات کر رہے ہیں۔ تو ان کے ریفرنس سے یہ جاننا ضروری ہے کہ یہ لوگ اس وقت کیا کہہ رہے ہیں، اور ان دونوں کے مطابق ہندوستان نے پریکٹیکلی ہتھیار ڈال دیے ہیں، یعنی کہ جس علاقے میں چائنا آ کے بیٹھ گیا ہے، چائنا وہاں سے واپس بالکل نہیں جا رہا۔ مودی اور اس کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ صرف عوام کو تسلی دینے کے لیے جھوٹ بول رہے ہیں، اور بار بار جھوٹ بول رہے ہیں، لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ ہندوستان میں ان کی حکومت جاری رہے اور ہندوستانی لوگ جو ہیں وہ ان کو جوتے نہ ماریں۔ یہ سیدھی سی بات یہ ہے، اور واقعی یہی ہوا ہے۔ حقیقت یہی ہے کہ ہندوستان نے پھڑے تو بہت ماری مودی نے، اور ہم یہ کر دیں گے اور وہ کر دیں گے پہلے، اور چپ کر کے پچھلے سال بیٹھے بٹھائے کشمیر اور لداخ کو بظاہر اپنے ساتھ ملا لیا، ڈسپیوٹڈ ایریاز کو ایک قانون پاس کر کے بظاہر انڈین پارلیمنٹ نے وہ قانون پاس کیا، اور مودی کی واہ واہ ہو گئی۔ اس وقت لیٹ ہو چکا تھا فوجی ایکشن کا ٹائم، کیونکہ ٹھنڈ آ چکی تھی، اگست کے مہینے میں سردی شروع ہو جاتی ہے۔ جیسے ہی میٹھا موسم آیا، چائنا آن پہنچا۔ یہ ہے حقیقت، اور یہ حقیقت ہے کہ انڈیا کے پاس نہ ملٹری پاور ہے، نہ انڈیا چائنا سے لڑ سکتا ہے۔ جو چائنا چاہے گا وہی ہوگا۔ مودی اس پوزیشن میں ہی نہیں ہے، اس کے پاس نہ اسلحہ ہے، اگر توپیں ہیں تو گولہ بارود نہیں ہے۔ اور یہ جو ہو رہا ہے، انشاءاللہ اس کے نتیجے میں کشمیر آزاد ہو جائے گا۔ ہمیں صرف کچھ صبر کرنے کی ضرورت ہے، کچھ دعا کرنے کی ضرورت ہے، اور پاکستانی ملٹری کو پراپر وقت کے اوپر ایکشن لینے کی ضرورت ہے۔ جہاں تک انڈین ایٹم بم کی دہشت ہے، وہ صرف اتنی ہے کہ جب سے چائنا آیا ہے، مودی کا ایٹم بم کہیں گم ہو گیا ہے، اس کو ابھی تک نہیں ملا۔ ہمیں اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، اور کشمیر پہ جو ایکشن لینا ہے وہ ایکشن لینے کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ پراپر وقت پہ وہ ایکشن ضرور ہوگا۔ آپ دیکھتے جائیں اور دعاؤں میں کشمیریوں کو یاد رکھیں۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔